आजम खान पठान होते हुए डट गए और कहा, इमरान खान से बगावत और बेवफाई नहीं करूंगा। आजम खान कब सामने आएंगे जबकि नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान वापसी के ऊपर जब सोचते हैं तो किससे खतरा है? पूरी दुनिया के मुसलमानों को हजरत ईसा का इंतज़ार जबकि नून लीग को काजी फायज ईसा का इंतज़ार क्यों? असद उमर इमरान खान साहब से अदालत में मिलकर रो दिए, इमोशनल हो गए, जबकि परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो इडियाला जेल मुंतकिल हो गए हैं। 9 मई के वाक़े के अंदर शामिल लोगों के साथ मुनसिफाना सलूक हो सकेगा या कि नहीं, ये है आज का गोरखधंधा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहली खबर ये है कि आज़म खान साहब कभी सामने आएंगे? जवाब ये है कि वो कभी सामने नहीं आएंगे। हमारे ज़राए के मुताबिक उनको 12 मरतबा कहा गया, मीडिया के ऊपर आके बयान दो, ये सारी चीज़ें बताओ, कहो ये सच है, मगर ऐसे ना हो सका। अगर वो कभी भी सामने नहीं आएंगे, ये बयानात नहीं देंगे, तो इस मीन्स के जो उनके बयान को वजह बना के 164 के तहत लिखा हुआ बयान जिसकी अदालत में भी कोई हैसियत नहीं, इस बयान के ऊपर राना सनाउल्लाह का प्रेस कॉन्फ्रेंस करना ही इस बात की गमाजी है कि ये सरे से झूठ है। वो जिंदा हैं आज़म खान, वो सामने आ सकते थे, ऑडियो नोट आ सकता था, वीडियो के ऊपर आके बयान दे सकते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकती थी। जब ऐसे नहीं हुआ तो इसका मतलब कि ये बयान उन्होंने नहीं दिया। वो पठान हैं, इन पठानों की वजह से एक पठान इमरान खान न्याजी बचे हुए हैं और उस पठान ने कह दिया हमारे सोर्सेज के मुताबिक, मैं इमरान खान से बगावत और बेवफाई नहीं करूंगा और किसी सूरत झूठ भी नहीं बोलूंगा, जो सच है वही बयान करूंगा। जबकि ये कहा गया कि आज़म खान जो थे उन्होंने खुद से खुद को अगवा यानी कि रपोश कर रखा था और रपोशी के बाद खुद थाने में गए, खुद अपने खिलाफ एप्लीकेशन दायर करवाई, खुद अदालत से कहा आओ मैं झूठ बोलता हूँ कि इमरान खान ने साइफर के मामले के ऊपर ये किया था और उन्होंने ये गद्दारी की, ये गलत किया और लिहाजा आओ मुझे भी सज़ा दो और इमरान खान को भी सज़ा दो। और जब ये बयान आया तो इसके ऊपर इमरान खान ने कहा कि जब तक आज़म खान खुद सामने आके ये बात नहीं कहता मैं नहीं मानूंगा। इट्स मीन्स कि आज़म खान कभी सामने नहीं आएंगे। ये पठान बहुत सख्त लोग हैं, ये बगावत नहीं करते। इन्होंने 42 साल अफ़गानिस्तान में मसलसल जंग लड़ी है। KPK में आज भी देख लें, ये परवेज़ खटक लोग जो पहले से पार्टियां बदलते थे वो तो बदले, आज भी अली मोहम्मद खान जेल के अंदर है, आज भी शरियार अफरीदी जेल में है। बिलाशुबा मुराद सईद को मार देते वो भाग गया, अपनी जानें बचाते हुए फिर रहे हैं, लेकिन इन पठानों को आप शिकस्त नहीं दे सकेंगे। इन्होंने दहशतगर्दी का सामना किया, इन्होंने किस किस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया। ये हज़ारों और लाखों की तादाद में लुकमा उजल बन गए, इन्होंने जानें कुर्बान की और आज इनका बयान 164 के तहत रिकॉर्ड करवाना और उनको मंजर आम के ऊपर ना लाना, सबको पता है कि वो किसके पास हैं, कभी सामने नहीं आएंगे और अगर सामने आएंगे तो बयान नहीं देंगे, बयान नहीं देंगे तो कुछ चीज़ नहीं हो सकेगी। मगर राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस 164 के तहत लिखा हुआ बयान, ये साइफर के हवाले से जो केस है उनके इसी बयान के ऊपर ही रिपोर्ट्स बन रही हैं, उसको दूसरे लफ्ज़ों में चार्जशीट कहते हैं। उसके बावजूद इसकी कानूनी हैसियत बना रहे हैं और इन चीज़ों को वजह बना के इमरान खान के ख़िलाफ़ कुछ चीज़ें प्रैक्टिकली करने की कोशिश की जाएगी। अब ये देखना है कि आज़म खान जो हैं कब तक डटे रहेंगे। इसके बाद देखिए कि नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको पाकिस्तान आने में किस बात से ख़तरा है, किस चीज़ का इंतज़ार है। नवाज शरीफ साहब के नून लीग उनकी पार्टी के लोग बयानिया बनाए बैठे हैं, जब तक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब इस ओहदे और मनसब के ऊपर फाइज हैं उस वक्त तक नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आएंगे और वो 15 सितंबर तक इंतज़ार करेंगे। और जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल चले जाएंगे तो फिर नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, क्योंकि उमर अता बंदयाल जाते जाते नवाज शरीफ का एक बहुत बड़ा नुकसान कर सकते हैं, लिहाजा केयरफुल रहना है। और ये एक बयानिया है कि नवाज शरीफ साहब लेट आएंगे और ये वजूहात हैं। फिर देखिए जी कि दुनिया पूरी को ये उम्मीद है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा आएंगे, चूँकि उनको ज़िंदा उठा लिया गया था
اور وہ تو مسلمان انتظار کر رہے ہیں، لیکن نون لیگ قاضی فائز عیسیٰ کا انتظار کر رہی ہے کہ وہ آئیں گے تو ہمیں ان سے ریلیف ملے گا اور مل جائے گا، اور جب تک عمر عطا بندیال ہیں خطرہ ہے، خدشہ ہے، فکر ہے، ہم تب تک میاں صاحب نہ آنا چاہتے ہیں نہ ان کو آنے دیں گے۔ تو پھر قاضی فائز عیسیٰ کی انتظار جو ہے وہ جب چیف جسٹس 16-17 ستمبر کو بن جائیں گے، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ میاں صاحب آتے ہیں یا نہیں آتے۔ مگر یہاں پہ بھی ایک کھچڑی بنی ہے، زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے فیصلہ کر لیا وہ چوتھے وزیر اعظم ہیں۔ زرداری صاحب کو بھی پتا ہے ان کو چوتھی بار وزیر اعظم اسٹیبلشمنٹ نہیں بننے دے گی، یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اسٹیبلشمنٹ نے آن پہلے بھی کیا تھا، اب بھی کر رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب خود بھی چاہتے ہیں کہ میں ہی وزیر اعظم بنوں۔ اسٹیبلشمنٹ اور آصف علی زرداری صاحب دونوں نون لیگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں، کون کس کے ساتھ کھیل رہا ہے، یہ سیاست ہے، یہ بڑا بے رحم کھیل ہے۔ یہ وہی پارٹیاں ہیں جنہوں نے 2007 میں مساق جمہوریت کرنے کے بعد کہا تھا جی کہ آپ نے تو پیپلز پارٹی کو، یا نون لیگ نے پیپلز پارٹی سے یہ بات کہی تھی کہ مساق جمہوریت ہے، تو ان میں سے کسی ایک نے کہا تھا کہ مساق جمہوریت کوئی قرآن کے لکھے ہوئے الفاظ نہیں ہوتے، انہوں نے ایک دوسرے کو سڑکوں پہ گھسیٹنا تھا۔ یہ الگ بات ہے عمران خان ورلڈ کپ جیتے، سوشل کام کیے، اسپتال بنائے، نمل کالج بنایا، سیاست کی، اور اتنے پاورفل بنے کہ وزیر اعظم بن گئے، اور وزیر اعظم بننے کے بعد اور پاپولر ہوئے، تو یہ باعث مجبوری ان کو اکٹھا ہونا پڑا۔ پہلے اکٹھے ہوئے ڈکٹیٹرشپ کے خلاف، اب اکٹھے کیے ڈکٹیٹرشپ نے ہی ان دونوں کو عمران خان کے خلاف۔ تو یہ ایک لمبا گورکھ دھندا ہے، سمجھ آئیے کہ کوئی یہاں پہ کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہے۔ جب تک سیاستدان ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ پٹھو بن کے ان کے آگے کام نہیں کریں گے، یہ ڈانس نہیں کریں گے، یہ ناچیں گے نہیں، اس وقت تک اس ملک کے حالات نہیں سدھر سکتے۔ وہ چاہے عمران ہو، زرداری صاحب ہو، نواز شریف صاحب ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، ان کو اس چنگل سے نکلنا ہے، نفرت ختم کرنی ہے، ملک اور قوم کے مفاد میں اور جمہوریت کے فائدے کے لیے آپس میں مل بیٹھ کے آگے بڑھنا ہے۔ مگر یہ بہت ساری حدیں جو ہیں وہ عبور کر چکے ہیں، یہی وجہ ہے کہ جان کو خطرہ ہے، گولیاں لگتی ہیں، جیل میں جاتے ہیں، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر نااہل ہوتے ہیں، تاحیات نااہلی ہوتی ہے، سزا دی جاتی ہے، پھر آپ یورپ میں آتے ہیں، پلیٹلیٹس کم ہوتے ہیں، پھر آپ بین ہوتے ہوئے سرکاری ٹی وی کے اوپر آتے ہیں، آپ کے اوپر 25 ارب روپے کا کیس ہوتا ہے، دوسرے دن آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں، آپ کی نااہلیت ختم ہو جاتی ہے، آپ کی سزائیں ختم ہو جائیں گی، سب کچھ ہو جائے گا، یہی عمل دوسرے کے ساتھ ہوگا، ہم خوش ہوں گے، ہم ڈول بجائیں گے، ہم تالیاں بجائیں گے، ہم رات کو سکون سے سوئیں گے، کرے کوئی اور بھگتے کوئی اور۔ نو ڈاؤٹ کہ یہ بھی اس میں شامل حال ہوتے ہیں۔ کل جو نواز شریف صاحب لوگوں کے ساتھ ہوا وہ آج پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے، جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، وہ بھی غلط تھا، آج بھی غلط ہے، جو کوئی کر رہا ہے اس کی طرف کوئی نہیں جاتا، لیکن جن کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ایک دوسرے کے سے بدلے لے رہے ہیں، ان کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اسد عمر صاحب دیکھا گیا، کہا گیا، سنا گیا عدالت میں، جب عمران خان صاحب پیش ہوئے، ایک ہی عدالت میں تھے، بڑا لمبا سا ہاتھ آگے پھیلایا، معصومانہ سا انداز، چہرے کے اوپر تھوڑی سی ندامت، غمی کے آثار، عمران خان نے بھی ان کو سلام دے دیا، پیچھے کھڑے تھے، پھر بیٹھ گئے۔ ان صحافیوں کے بقول جو وہاں پہ موجود تھے انہوں نے کہا کہ جو اسد عمر صاحب ہیں وہ رو پڑے، ایموشنل ہوئے، اور آج بھی ان کے دل میں عمران خان صاحب کے لیے محبت ہے۔ ایک لمبا عرصہ ٹھہرے، امریکہ کو چھوڑا، ایک بہت اچھی تنخواہ تھی ان کی، ماہانہ $1000 لیتے تھے، سب چیزیں کرتے تھے، قربانی دی، تاہم والد صاحب بھی آرمی میں تھے، ایک بھائی دوسرے نون لیگ میں ہیں، کان بھرے جاتے ہیں، کچھ کہا جاتا ہے، نو ڈاؤٹ عمران خان صاحب کی بھی کچھ غلطیاں ہیں جس کے اوپر وہ تنقید بھی کرتے رہے، کہتے رہے، ظاہر ان سے مخلص ہیں، تو ان کو دیکھا گیا کہ وہ ایموشنل ہوئے، اور ان کا جو دل دماغ ہے آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، مگر اس میں مجبوریاں ہیں۔ جو شخص اکانومی کلاس میں نہیں، فرسٹ کلاس میں جہاز میں سفر کرتا تھا، پوری دنیا کے بڑے بڑے سوئمنگ پول اور ریزورٹ کے اندر جانے والا، سیر و تفریح کرنے والے کو پتہ نہیں کتنے گھنٹے اور کتنے دن ایک وین کے اندر سونا پڑا، یہ قربانیاں ہیں۔ یہ کب تک عمران خان صاحب کے ساتھ رہیں گے، اسٹیبلشمنٹ کتنا ان کو چھیڑ چھاڑ ان کے ساتھ مزید کرے گی، کیا چیزیں ہوں گی، مگر دل کی بات اصل ہوتی ہے۔ زبان سے آپ بے شک گالیاں دیں، آپ کا احترام دوسروں کے دل و دماغ کے اندر ہونا چاہیے، یہ بڑا سادہ سا فارمولہ ہے۔ اب دیکھیے کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کو اڈیالہ جیل میں بھیج دیا گیا، 6-7 مرتبہ، آدھا درجن سے زائد مرتبہ ضمانتیں ہوئی، پھر بھی رہائی نہ ملی، اور سلیوٹ کرتے ہیں، بھلے کل چھوڑ کے چلے جائیں عمران خان کو، تحریک انصاف کو چھوڑ دیں، عہدہ چھوڑ دیں، سیاست چھوڑ دیں، دنیا میں رہیں، اس کے باوجود اب تک جتنا انہوں نے برداشت کیا ہے کمال ہے، باقی دیکھا جائے گا کیا ہوتا ہے، اور تاہم واقعی انہوں نے یہ سزا کاٹی ہے، اور اس کا ان کو
अजर जो है वो खान साहब दे सकते हैं या कोई और दे सकता है, अच्छी नीयत से करेंगे। जैसे हैं इमरान खान साहब ने खुद भी कहा कि बड़ी हिम्मत है उनकी कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो अडयाला जेल तक पहुंच गए और उन्होंने अपने इरादे, सोच और नीयत को ताहाल नहीं बदला। फिर देखिए कि क्या 9 मई का ट्रायल जो है वो मुनसिफाना होगा। सबसे पहला जवाब इसके ऊपर है कि किसी सूरत नहीं होगा, हो ही नहीं सकता। क्यों? 9 मई का सबसे पहले ये होना चाहिए, ये जो जहाज़ जलाएंगे, इसमें सबसे वर्स्ट तरीन चीज़ मुझे सिर्फ एक लगती है, जो वो शोहदा थे, उनके जो मुजस्समे थे, जिसने भी ऐसे किया है, बहुत गलत किया। बाकी ये इमारतों के अंदर चले जाना, इमारतें हैं, इनकी कोई बड़ी चीज़ नहीं है। जहाज़ों को कैसे जलाया गया इसकी तहकीकात होनी चाहिए। जो जो इसमें मुलव्वस है ख़बरदार उसको मत छोड़िएगा, उसका पूरा ट्रायल करें और मुनसिफाना किसी सूरत नहीं हो सकेगा। सुप्रीम कोर्ट क्या फ़ैसला देगी, क्या चीज़ें होंगी, बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर मज़ीद तहकीक की जाए, जिनको मार मार के वो दुनिया से चले गए और कहा गया इसको हार्ट अटैक हुआ है, जुल्म हुए लोगों के साथ। 25 लोग चले गए, उनकी किसी को फ़िक्र नहीं है। आज पिंडी के इलाके में बारिश हुई, तूफ़ान आया, 11 मज़दूर एक दीवार की जो है वो बुनियाद रख रहे थे, उसको बना रहे थे, तो वहाँ पे आंधी चली और वो दीवार उन 11 गरीब लोगों के ऊपर जब गिरी तो वो 11 के 11 मर गए। वो तस्वीर भी आपके सामने शेयर नहीं कर सकता। पेशावर के अंदर जो है वो धमाका हुआ, बलूचिस्तान के अंदर चीज़ें हुई, किसी की कोई तवज्जो नहीं है। आओ पकड़ो इमरान खान को, आओ सियासत करो, बंदूकें उठा के ले आओ, जज भी तकरीर करने शुरू कर दें, आप बंदूकें उठा के आ जाओ, सियासत कर लो और मुल्क और कौम जो है वो जाए बाहर में। हमने इमरान को सीधा करना है, नई पार्टियां बनानी है, हमारा काम ये है ना। हमें क्या लगे 5G पे काम करना है, सियारे भेजने हैं फ़ज़ा में, एप्पल स्टोर यहाँ पे खुल जाए, गूगल के साथ हम काम कर लें, मुल्क के अंदर IT आगे जाए, गरीबों को खाना देने का बंदोबस्त करें, उनकी रिहाइश का बंदोबस्त करें, कुछ भी नहीं। बस अपने हिस्से का काम करना है और मुनसिफाना अमल वहाँ पे होता है जहाँ पे इंसाफ हो। पाकिस्तान के अंदर इंसाफ नहीं है, वहाँ पे नाइंसाफ़ी है। अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।